बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन सामईन, आज की इस वीडियो में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान किया जाएगा। आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और अभी तक अगर आपने हमारे इस्लामी और मालूमाती चैनल वेल्थ ऑफ नॉलेज कार्नर को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, घंटे के बटन को ऑल पे कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बार बार वसूल हो सके। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि आदम उनको उन चीजों के इस्मा बतला दो। सो जब बतलाए उनको आदम ने उन चीजों के इस्मा तो अल्लाह ताला ने फरमाया, देखो मैं तुमसे कहता ना था कि बेशक मैं जानता हूं तमाम पोशीदा चीजें आसमानों और जमीन की, और जानता हूं जिस बात को तुम जाहिर कर देते हो और जिस बात को दिल में रखते हो। और जिस वक्त हमने हुक्म दिया फरिश्तों को और जिनों को भी कि सजदा में गिर जाओ आदम के सामने, सो सब सजदा में गिर पड़े बजुज इब्लीस के। उसने कहना ना माना और गुरूर में आ गया और हो गया काफिरों में से। और हमने हुक्म दिया कि आदम रहा करो तुम और तुम्हारी बीवी दहशत में, फिर खाओ उसमें से दोनों बाफरागत और जिस जगह से चाहो और नजदीक न जाइए उस दरख्त के, वरना तुम भी उन्हीं में शुमार हो जाओगे जो अपने नुकसान कर बैठते हैं। फिर लफ्ज़श दे दी आदम अलैहिस्सलाम और हवा को शैतान ने उस दरख्त की वजह से, सो बरतरफ करके रहा उनको उस ऐश से जिसमें वो थे। और हमने कहा नीचे एक तुम में से बाजों के दुश्मन रहेंगे और तुमको जमीन में ठहरना है और काम चलाना एक मयाद मुअय्यन तक। बाद अज़ा हासिल कर लिए आदम ने अपने रब से चंद अल्फाज, तो अल्लाह ताला ने रहमत फरमाई उन पर, यानी कबूल कर ली उनकी तौबा। बेशक वही हैं बड़े तौबा कबूल करने वाले, बड़े मेहरबान। हमने हुक्म फरमाया नीचे जाओ इस दहशत से सब के सब, फिर अगर आए तुम्हारे पास मेरी तरफ से किसी किस्म की हदायत, सो जो शख्स तहरीक करेगा मेरी इस हदायत की तो ना कुछ अंदेशा होगा उस पर और न ऐसे लोग गमगीन होंगे। और जो लोग कुफर करेंगे और तकजीब करेंगे हमारे अहकाम की, ये लोग होंगे बेवकूफ वाले, वो उसमें हमेशा रहेंगे। बेशक मन जुमला हालात अज़ूरा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की है कि उनके कालब को मट्टी से बनाया, फिर उनको हुक्म दिया कि जानदार हो, पस वो जानदार हो गए। सूरत निसा में है, ऐ लोगों अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुमको एक जानदार से पैदा किया और उसमें इस जानदार से उसका जोड़ा पैदा किया और उन दोनों से बहुत से मर्द और औरतें फैलाई। और तुम अल्लाह ताला से डरो, बिल यकीन अल्लाह ताला तुम सब की इत्तला रखते हैं। फरमाया, ऐ लोगों हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया है और तुमको मुख्तलिफ कौमें और मुख्तलिफ खानदान बनाया ताकि एक दूसरे को शनाख्त कर सको। अल्लाह ताला के नजदीक तुम सब में बड़ा शरीफ वही है जो सबसे ज्यादा परहेजगार हो। अल्लाह ताला खूब जानने वाला पूरा खबरदार है। वो ऐसा है जिसने तुमको वाहिद आदम से पैदा किया और उसी से उसका जोड़ा हवा बनाया ताकि वो उससे अनस हासिल करे। और हमने तुमको पैदा किया, फिर हमने ही तुम्हारी सूरत बनाई, फिर हमने फरिश्तों से फरमाया कि आदम को सजदा करो, सो सब ने सजदा किया बजुज इब्लीस के, वो सजदा करने वालों में शामिल ना हुआ। अल्लाह ताला ने फरमाया, तू जो सजदा नहीं करता तो इससे कौन सा अमर माना है, जबकि मैं तुझको हुक्म दे नहीं चुका। कहने लगा, मैं इससे बेहतर हूं, आपने मुझको आंख से पैदा किया है और इसको आपने खाक से पैदा किया। अल्लाह ताला ने फरमाया, तू आसमानों से उतर, तुझको कोई हक हासिल नहीं कि तू तकब्बुर करे इसमें, यानी आसमान में, सो निकल जा, बेशक तू जरूरों में शुमार होने लगा। वो कहने लगा कि मुझको मोहलत दे कयामत के दिन तक। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुझको मोहलत दी गई। वो कहने लगा, बसबब इसके कि आपने मुझको गुमराह किया है, मैं कसम खाता हूं कि मैं उनके लिए आपकी सीधी राह पर बैठूंगा, फिर
ان پر عمل کروں گا، ان کے آگے سے بھی اور ان کے پیچھے سے بھی، اور ان کی دائیں جانب سے بھی اور ان کی بائیں جانب سے بھی، اور آپ ان میں اکثر کو احسان ماننے والا نہ پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہاں سے ذیل و خوار ہو کر نکل، جو شخص ان میں سے تیرا کہنا مانے گا میں ضرور تم سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ اور ہم نے حکم دیا کہ اے آدم، تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو، پھر جس جگہ سے چاہو دونوں کھاؤ، اور اس درخت کے پاس مت جاؤ، کبھی ان لوگوں کے شمار میں آ جاؤ جن سے نامناسب کام ہو جایا کرتا ہے۔ پھر شیطان نے ان دونوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالا تاکہ ان کے پردہ کا بدن جو ایک دوسرے سے پوشیدہ تھا دونوں کے روبرو بے پردہ کر دے، اور کہنے لگا کہ تمہارے رب نے تم دونوں کو اس درخت سے اور کسی سبب سے منع نہیں فرمایا مگر محض اس وجہ سے کہ تم دونوں کہیں فرشتے ہو جاؤ یا کہیں ہمیشہ زندہ رہنے والوں میں سے ہو جاؤ، اور ان دونوں کے روبرو قسم کھائی کہ یقین مانیے کہ میں آپ دونوں کا خیر خواہ ہوں۔ سو ان دونوں کو فریب سے نیچے لے آیا، بس ان دونوں نے جب درخت کو چکھا تو دونوں کے پردہ کا بدن ایک دوسرے کے روبرو بے پردہ ہو گیا، اور دونوں اپنے اوپر جنت کے پتے جوڑ جوڑ کر رکھنے لگے، اور ان کے رب نے ان کو پکارا کیا میں تم دونوں کو اس درخت سے منع نہ کر چکا تھا اور یہ نہ کہہ چکا تھا کہ شیطان تمہارا سری دشمن ہے؟ دونوں کہنے لگے کہ اے ہمارے رب، ہم نے اپنا بڑا نقصان کیا، اور اگر آپ ہماری مغفرت نہ کریں گے اور ہم پر رحم نہ کریں گے تو واقعی ہمارا بڑا نقصان ہو جائے گا۔ حق تعالیٰ نے فرمایا کہ نیچے ایسی حالت میں جاؤ کہ تم باہم بعض دوسرے باغوں کے دشمن رہو گے، اور تمہارے واسطے زمین میں رہنے کی جگہ ہے اور نفع حاصل کرنا ایک وقت تک، اور فرمایا کہ تم کو وہاں ہی زندگی بسر کرنا ہے اور وہاں ہی مرنا ہے، اور اسی میں سے پھر پیدا ہونا ہے۔ اسی جیسا مضمون دوسری آیت میں بھی ہے کہ ہم نے تم کو اسی زمین سے پیدا کیا اور اسی میں ہم تم کو بعد موت کے لے جائیں گے، اور قیامت کے روز پھر دوبارہ اسی سے ہم تم کو نکالیں گے۔ فرمایا اور ہم نے انسان کو بلکی ہوئی مٹی سے جو کہ سڑے ہوئے گارے کی بنی ہوئی تھی پیدا کیا، اور جن کو اس سے قبل آگ سے کہ وہ ایک گرم ہوا تھی پیدا کر چکے تھے، اور وہ وقت یاد کرنے کے قابل ہے جب آپ کے رب نے ملائکہ سے فرمایا کہ میں ایک بشر کو بجتی ہوئی مٹی سے جو کہ سڑے ہوئے گارے سے بنی ہوگی پیدا کرنے والا ہوں، سو جب میں اس کو پورا بنا چکوں اور اس میں اپنی طرف سے جان ڈالوں تو تم سب اس کے روبرو سجدہ میں گر پڑنا۔ سو سارے کے سارے فرشتوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہیں کیا، اس نے اس بات کو قبول نہیں کیا کہ سجدہ کرنے والوں میں شامل ہو۔ اگر سامعین آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ مزید اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ابھی تک اگر آپ نے ہمارے اسلامی اور معلوماتی چینل ویلتھ آف نالج کامل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا، گھنٹی کے بٹن کو آل پہ کر دیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت وصول ہو سکے۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔